अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं उस इंसान की जो पेशे से एक इंजीनियर थे, जिन्होंने मुसलमानों की सबसे मुकद्दस यानी पाक और पवित्र मानी जाने वाली दो मस्जिदें, जिसे हम मस्जिद नबवी और मस्जिद अल हराम के नाम से जानते हैं, उसको जिसने डिजाइन किया यानी बनाया, उनका नाम है मोहम्मद कमाल इस्माइल। मस्जिद नबवी को बनाने वाले इंजीनियर मोहम्मद कमाल इस्माइल ने मस्जिद बनाते वक्त में ऐसा क्या मोजिजा देखा जिसने सबको हैरान कर दिया था। मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी को दोबारा कैसे डिजाइन किया गया था और इस दौरान कौन सा मोजिजा पेश आया, ये जानने के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आज जो मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी का खूबसूरत डिजाइन आप देखते हैं, इसे डिजाइन करने वाले मोहम्मद कमाल इस्माइल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। मोहम्मद कमाल इस्माइल मिस्र के रहने वाले थे, जो खबरों की दुनिया से दूर रहना पसंद करते थे, जिनके बारे में बहुत से लोग नहीं जानते थे। डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल वो मिस्र की तारीख में हाई स्कूल की डिग्री हासिल करने वाले सबसे कम उम्र के शख्स थे। डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल की पैदाइश सन 1908 में हुई और 2008 में उनका इंतकाल हुआ और मिस्र के पहले रॉयल स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग में दाखिला लेने वाले और वहां से डिग्री हासिल करने वाले सबसे कम उम्र के शख्स थे। 3 डॉक्टर की डिग्री हासिल करने के लिए यूरोप भेजे जाने वाले सबसे कम उम्र के आदमी थे। ये पहले इंजीनियर थे जिन्होंने हरमैन शरीफैन की तामीर और डिजाइन करने का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था। किंग फहद और बिन लादेन कंपनी की कोशिशों के बावजूद उन्होंने अपने इंजीनियरिंग, डिजाइन और आर्किटेक्चर निगरानी के लिए एक पैसा भी लेने से मना कर दिया। जब डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल ने लाखों का चेक लौटाते हुए बिन लादेन कंपनी से कहा, मुझे 2 मुकद्दस मस्जिदों में काम करने के लिए पैसे क्यों लेने चाहिए, मैं आखिरत में अल्लाह को क्या मुंह दिखाऊंगा, इसीलिए उन्होंने एक पैसा भी अपने काम का नहीं लिया था। प्यारे दोस्तों, आप देख सकते हैं मस्जिद अल हराम कंस्ट्रक्शन कॉस्ट ही उस वक्त 6-7 लाख करोड़ से ज्यादा आया था। तो डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल अगर चाहते तो कितना पैसा लेते, लेकिन उनका ईमान देखो, उन्होंने एक पैसा भी लेने से इनकार किया। उन्होंने 44 साल की उम्र में शादी की, उनकी बीवी ने एक बेटे को जन्म दिया और उन दोनों का इंतकाल हो गया। उसके बाद वो अकेले रहे और मौत तक अपना पूरा वक्त अल्लाह की इबादत में लगाते रहे। उन्होंने 100 साल की उम्र पाई और पूरे 100 सालों में उन्होंने मीडिया अखबार की सुर्खियों से गुमनाम रहकर उन्होंने 2 मस्जिदों की खिदमत में वक्त गुजारा। प्यारे दोस्तों, दूसरी मर्तबा इन दोनों मस्जिदों को बनाने का काम अल्लाह ने सिर्फ मोहम्मद कमाल इस्माइल को क्यों दिया, क्योंकि कुछ ऐसी बातें हैं जिनकी बिना पर अल्लाह ताला ने ये मुबारक काम डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल से ही करवाए। हरमैन शरीफैन में बिछाए गए मार्बल की बड़ी दिलचस्प और मशहूर कहानी है, सुनकर आपका ईमान ताजा हो जाएगा। दोस्तों, ये वो पत्थर है जो हरमैन शरीफैन में लगा हुआ है। ये एक नायाब पत्थर है जो पूरी दुनिया में सिर्फ ग्रीस के एक छोटे से पहाड़ में मौजूद होता था। उसकी खासियत ये है कि गर्मी में भी ये फर्श को ठंडा रखता है। डॉक्टर कमाल सफर करके ग्रीस पहुंचे और हरम के लिए तकरीबन आधा पहाड़ खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया। कॉन्ट्रैक्ट साइन करके वो वापस मक्का लौटे और हरम शरीफ में पत्थर को लगाया गया। जब हरम शरीफ की तामीर मुकम्मल हुई तो सऊदी किंग ने डॉक्टर कमाल को वही पत्थर मस्जिद नबवी में भी इस्तेमाल करने की फरमाइश की, लेकिन इस दौरान पूरे 15 साल गुजर चुके थे। डॉक्टर मोहम्मद कमाल को सऊदी किंग ने वैसा ही मार्बल लगाने को कहा जो 15 साल पहले उन्होंने ग्रीस से खरीदा था। और अब वो परेशान हो गए क्योंकि इस दुनिया में सिर्फ एक ही जगह थी जो ग्रीस था जहां पर वो पत्थर पाया जाता था, और चूंकि आधा पहाड़ तो वो पहले ही खरीद चुके थे। डॉक्टर कमाल बताते हैं कि वो इसी कंपनी के पास सीईओ के पास गए और मार्बल जो बच गई थी उसके बारे में दरियाफ्त किया तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ने बताया कि वो मार्बल तो हमने आपके जाने के बाद ही बेच दिया था, अब तो पूरे 15 साल हो गए हैं। ये बात सुनकर डॉक्टर मोहम्मद कमाल बहुत परेशान हो गए और मीटिंग छोड़कर जाने लगे। तो वहां मौजूद स्टाफ से मिले और गुजारिश की कि मुझे उस शख्स का पता बताओ जिसने बचा हुआ तमाम मार्बल खरीदा था। उन्होंने कहा कि पुराना रिकॉर्ड तलाश करना बहुत मुश्किल है, लेकिन आप हमें अपना नंबर दे दीजिए, हम तलाश करने के बाद कोशिश करेंगे। उन्होंने अपना फोन नंबर, अपना होटल का पता दे दिया और अपने होटल वापस पहुंच गए।
ماربل کمپنی کے آفس سے نکلتے سے پہلے ہی محمد کمال نے سوچا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، کسی نے بھی خریدا ہو اللہ خود ہی بندوبست کر دے گا۔ پھر اگلے دن ایئرپورٹ پر جانے سے کچھ گھنٹے پہلے انہیں ایک فون آیا کہ مجھے ماربل کے خریدار کا پتہ مل گیا ہے۔ ڈاکٹر محمد کمال یہ سن کر بہت خوش ہوئے، لیکن ساتھ ہی ساتھ انہیں یہ ڈر بھی تھا کہ اتنا لمبا عرصہ گزر جانے کے باوجود اس خریدار سے ملاقات ہو بھی پائے گی یا نہیں۔ وہ آفس پہنچے تو سیکریٹری نے ماربل خریدار کمپنی کا پتہ بتایا۔ جب ڈاکٹر کمال نے پتہ دیکھا تو ان کا دل کچھ دیر کے لیے دھڑکنا بھول گیا۔ انہوں نے زور کا سانس لیا کیونکہ وہ کمپنی جس نے وہ ماربل خریدا تھا وہ ایک سعودی کمپنی تھی۔ ڈاکٹر کمال نے سعودیہ کی فلائٹ پکڑی اور اسی دن وہ سعودی عرب پہنچے اور سیدھا اسی ماربل خریدنے والی کمپنی کے پاس پہنچ گئے اور سیدھا مالک کو ملے اور پوچھا کہ جو ماربل آپ نے گریس سے خریدا تھا اس کا آپ نے کیا کیا تھا؟ تو اس نے جواب دیا کہ مجھے کچھ بھی یاد نہیں۔ اس نے اپنے اسٹور ڈپارٹمنٹ سے بات کی اور ان سے پوچھا کہ وہ سفید ماربل جو گریس سے منگوایا تھا وہ کہاں موجود ہے؟ تو اسٹور والوں نے کہا کہ وہ سارے ماربل ابھی یہیں موجود ہیں، اس کو کبھی استعمال ہی نہیں کیا گیا۔ یہ سب سن کر ڈاکٹر محمد کمال اسماعیل ایک بچے کی طرح رونے لگے اور کمپنی کے مالک کو تمام کہانی سنا ڈالی، اور ڈاکٹر کمال نے کمپنی کے مالک کو بلینک چیک دیا اور کہا کہ اس میں جتنی چاہو اپنی رقم بھر لو اور ماربل میرے حوالے کر دو۔ پھر کمپنی کے مالک کو پتا چلا کہ یہ تمام ماربل ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسجد نبوی میں استعمال ہونے جا رہا ہے، تو اس نے کہا کہ ایک پیسہ بھی نہیں لوں گا۔ اللہ نے یہ ماربل مجھ سے خریدوایا اور پھر میں بھول گیا۔ اس کا مطلب یہی تھا کہ یہ ماربل مسجد نبوی میں ہی استعمال ہونا تھا، اور یہ وہ مسجد نبوی ہے جس کی تعمیر جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے مبارک ہاتھوں سے کی تھی۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی رکی تھی۔ اس کی ایک ایک اینٹ خلفائے راشدین حضرت ابو بکر اور حضرت عمر نے اپنے ہاتھوں سے رکھی تھی۔ وہ کتنے خوش قسمت لوگ ہیں جن کو اللہ نے اپنے دو مقدس مقامات کی تعمیر کے لیے چنا، جہاں تمام آپسی اختلافات بھلا کر دنیا بھر کے مسلمان ایک ہو جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی محمد کمال اسماعیل کو جنت میں سب سے اونچا مقام عطا کرے۔ پیارے دوستو، ہجرت کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے ایک مسجد کی تعمیر فرمائی جس کو آج مسجد نبوی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کے لیے وہی جگہ منتخب کی گئی تھی جہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی بیٹھی تھی۔ یہ زمین بنو نجار کے دو یتیم بچوں کی تھی جس کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیمت دے کر خرید لیا تھا۔ اس کی تعمیر میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہما کے ساتھ آپ بھی پتھر اٹھاتے تھے۔ صحابہ کرام جوش میں یہ اشعار پڑھتے تھے اور آپ بھی ان کے ساتھ آواز ملاتے اور پڑھتے۔ ترجمہ: اے اللہ عز و جل، اصل اجرت تو آخرت کی اجرت ہے۔ اے اللہ، انصار و مہاجرین پر رحم فرما۔ یہ مسجد اسلام کی سادگی کی سچی تصویر تھی۔ اس مسجد کے 3 دروازے بنائے گئے تھے۔ دروازے کے دونوں پائے پتھر کے اور دیواریں کچی اینٹ اور گارے کی بنائی گئی تھی۔ ستون کھجور کے تنوں سے اور چھت کھجور کی شاخوں اور پتوں سے تیار کی گئی تھی۔ قلعے کی دیوار سے پچھلی دیوار تک 100 ہاتھ کی لمبائی تھی۔ یہ مسجد سے صرف نماز ادا کرنے کے لیے ہی نہیں بلکہ اسلامی تعلیم کے لیے ایک درس گاہ اور دعوت و تبلیغ اور دنیا کے تمام مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک مرکز بھی تھی۔ اس کے امام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کے نمازی صحابہ کرام رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین جیسی مقدس ہستیاں تھیں۔ پیارے دوستو، اگر آپ کی بھی خواہش ہے کہ آپ مسجد نبوی میں نماز ادا کریں تو کمنٹس میں ایک بار مسجد نبوی ضرور لکھیے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔